अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुफ्ती मुबशर साहब, क्या हाल है? सब ठीक है? जी वालेकुम सलाम। आप सुनाइए आबिद भाई। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, जीशान भाई, उसने वो किताब का हवाला बताया, किताब का नाम बताया जो 2500 साल पहले लिखी हुई है। नहीं, कुछ भी नहीं बताया जी, ऐसे ही बात हवाओं में कल के कल इन्होंने शेख बटालवी साहब के ऊपर भी इल्ज़ाम लगा के तो चले गए थे। तो ये इनका शेख साहब का वतीरा बन चुका हुआ है, तो इनको इसीलिए मना किया, इसीलिए रोका कि शेख साहब ये हरकत ना किया करें, किताब लाया करें, हवाला दिया करें, पेज नंबर बताया करें ताकि हम पढ़ सकें उस चीज़ को। तो कोई नहीं बता के ऐसे हवा में बातें करके चलो। उनको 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 ये पता नहीं है ना कि 2500 साल पहले जो हिंदुइज्म की असल किताबें हैं वो तो सारी है ही संस्कृत के अंदर, और संस्कृत जो है इनमें से किसी को भी नहीं आती, वो सिर्फ हिंदुओं को आती है, मुसलमानों को भी वो नहीं आती। तो उसका तर्जमा किसने किया? मदर लोरी साहब। शेख साहब किधर चले गए हैं? शेख साहब नाराज तो नहीं हो गए आप? लतीफ साहब जो अच्छी गल करन दे। नहीं, मीर लतीफ साहब, हाँ जी, वो भी अच्छी करते ने कदी कदी। मैं मीर लतीफ साहब ने पूछा सी क्या मिर्जा साहब का यह दावा जड़ा है कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके ने, क्या इन्होंने इल्हामी है या तहकीक? उन्हें क्या नहीं जी, तहकीक है, इल्हामी कोई दावा नहीं है भी। ये मेरी मीर लतीफ साहब ने मैं पूछा, सवाल किया सी। हाँ बिल्कुल, है भी सवाल बनता है, लेकिन एक सवाल मैं भी ताज़ा ताज़ा लैके आया वां जनाब। अज ही मेरी जी दसो नवी जी। किताब जड़ी ये मंजरे आम ते आई है, मियारे नबूवत नंबर 1, ठीक है। मिर्जा कादियानी के असातिज़ा। अच्छा, ये एक मैंने हाँ किताब शुरू की है। ये किताब बड़ी मुफस्सल है और इसके अंदर तकरीबन मिर्जा कादियानी ने खुद नबूवत के मियार मुकर्रर किए थे, कुछ 40 के करीब। ठीक है। मैं कोशिश करूंगा कि इसके अंदर बयान करूं। तो ये अभी आज ठीक पहले करें। मियार के ऊपर मैंने रोशनी डाली है और पूरा रिसाला तरतीब पा गया है। मिर्जा कादियानी ने मियार बनाया था कि जो नबी होता है उसका दुनियावी कोई उस्ताद नहीं होता। ये खुद मिर्जा कादियानी ने मियार बनाया, जबकि हम देखते हैं कि मिर्जा कादियानी के कोई दसियों असातिज़ा थे। और यहाँ पर फिर कुरान और हदीस भी हमने कोट किया है और जिससे साबित किया है कि अंबिया के दुनियावी उस्ताद नहीं होते। तो इस पहले मियार के ऊपर मिर्जा कादियानी फेल हो गया और मिर्जा कादियानी कज़्ज़ाब साबित हो गया। इस पहले मियार के ऊपर मैं दावत मुकालमा पेश करता हूं, कोई कादियानी आए और आके इस मियार के ऊपर मिर्जे कादियानी को पूरा उतार के दिखाए। ठीक है। वो कहते हैं ना कि जादू वो जो सर चढ़ के बोले, हम कोई इल्जाम नहीं लगा रहे, बुहतान नहीं लगा रहे, कोई बदकलामी नहीं कर रहे, बात ही कर रहे हैं ना, दलील दे रहे हैं। तो दलील का जवाब कोई तो हो कि इसका जवाब ये है कि मौलवी झूठ बोलदा, मौलवी गप्पा मारदा, मौलवी इल्जाम लांदा। ये जवाब है। क्या तुम्हारी किताब में नहीं लिखा? मिर्जा कादियानी बार बार ये क्लेम करता है कि अंबिया रहमान के शागिर्द होते हैं, वो तलमीजुर रहमान होते हैं। तलामीजुर रहमान, तलमीज शागिर्द नु कहंदे ने ना अरबी दे विच। अच्छा अच्छा। तलमीज दी जमा है तलामीज, ठीक है। यानी रहमान मुरक्कबे इजाफी है ना, रहमान के शागिर्द यानी अल्लाह के शागिर्द होते हैं, दुनियावी उनका उस्ताद नहीं होता। अच्छा अच्छा अच्छा। वाज़े तौर पे एक नहीं, कोई 5 हवाले दिए हैं मिर्जे की किताबों से। और फिर मैंने अपने हर रिसाले के अंदर जो मेरी आदत है वो मैं कर रहा हूं कि किताब के आखिर में, हर रिसाले के आखिर में कादियानी किताबों के असल स्कैन, ये देखिए हाईलाइटेड, वो भी साथ लगा रहे हैं ताकि किसी गलत फहमी की कोई
جناب وہ گنجائش باقی نہ رہے، کوئی یہ نہ کہے گنجائش کہ نہ مولوی جھوٹ گنجائش نہ رہے بولدا، ٹھیک ہے مولوی گپ ماردا۔ ہاں بھائی، کوئی ہے کوئی قادیانی؟ میں تو ٹھیک ہے شیخ صاحب بیٹھے تھے، میں نے ان سے بات کرنے آیا تھا اس موضوع پہ، وہ چلے گئے، وہ نیچے دیکھتے سن تتر رہے نہیں ہیں بتر تے ہو سب۔ گئے۔ مرزا اے جڑے قادیانی یہ بھی کہتے ہیں مرزا صاحب استاد کو نہیں سن، یہ تے میں بھی سوال کیتا سی کافی عرصہ پہلے، کہتے کوئی استاد نہیں سی نہیں یہ انہاں تو دا، مرزے نے خود اور کلیم کیتا نا اسکول جی، گئے اے کوئی ویکھو نا، نہیں۔ اسی تے حوالے لا چھڑے نے، تے اے ویکھو جی روحانی خزائن جلد 13 صفحہ 181، ٹھیک تقریباً 10 استاد انہیں گنوائے نا۔ آپ ماری میں ان کی طرف سے جواب دے دوں آپ کو جی مفتی جی صاحب؟ جی جی انہوں نے کہنا ہے کہ یہ جہاں پہ یہ جو استاد لکھا ہوا ہے یہ اس طرح نہیں ہے جس طرح قرآن میں بیان کیا گیا ہے۔ ہاں، وہ قرآن کی کیا دلیل دیتے ہیں؟ نہیں، جیسے وہ کہتے ہیں نا وہ اس طرح سے نبی نہیں ہے اس طرح سے نبی ہیں، ٹھیک ہے، وہ اس سینس میں میں جواب دے رہا ہوں کہ انہوں نے کہنا ہے کہ یہ اس طرح سے استاد نہیں تھے، اس طرح نہیں سے وہ تو دیکھے چور جب چوری کرنے لگتا ہے نا تو وہ اپنا ایک چور دروازہ پہلے تلاش کر لیتا ہے کہ میں نے بھاگنا کہاں سے۔ چور ایسے چوری نہیں صحیح کرتا، بات ہے۔ وہ اپنا ایک دروازہ کھول کے آتا ہے پہلے۔ تو ان چوروں نے یہ کیا کیا ہے، انٹرنیشنل چوروں نے، کہ مرزا قادیانی بھی جب کوئی کلیم کرتا تھا پہلے ایک چور دروازہ کھول لیتا تھا۔ وہ تضادات اور تناقضات اتنے ملتے ہیں لاتعداد کہ ایک جگہ سے پکڑیں گے، قادیانی کہے گا کہ دیکھو دوسری ایک کتاب کے اندر مرزے نے تو یہ کہا ہے، فار ایگزامپل یہ کہا ہے ہم کہتے ہیں کہ دیکھو مرزا قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، تو یہ حوالہ ہے، قادیانی دکھائیں گے آپ کو وہ حوالہ کہ جس میں مرزا قادیانی نے انکار کیا ہے کہ میں نبی نہیں ہوں۔ جب آپ وہ والا دکھائیں گے، وہ والا کہ جس میں لکھا ہے کہ میں نبی نہیں ہوں، تو قادیانی یہ والا حوالہ دکھا دے گا، دیکھو مولوی یہ صاحب جھوٹ وہ تو جاری نبی رکھیں۔ ہے۔ آ گیا ایک وہ آ گیا رحیل صاحب آ گئے کھپ ڈالنے کے لیے، جواب نہیں انہوں نے دینا، کھپ ڈالنے کے۔ ڈیبیٹ کرو نا یار، ڈیبیٹ کرو نا، اصولوں کے مطابق بات کرو، کوئی 2 منٹ تم بول لو، 2 منٹ ہم بول لیتے ہیں، جو دلیل ہم ٹائم دیں لگا لو۔ تم اس کا جواب دے دو، جو دلیل تم دو اس کا جواب ہم دے دیں، یہ طریقہ کار ہوتا ہے ڈیبیٹ کا۔ مفتی صاحب ٹائم لگا لو، امینٹی ٹائم لکھی ہے نہیں نال نہیں، یہ نہیں وہ نہیں، یہ کسی ٹائم کی پرواہ نہیں کرتے طارق جوید صاحب، کسی، اچھا یہ بے لگامی ہے، بے لگامی، چھتر بے مہار، یہ وہ لوگ، یہ تو کسی کی پکڑ میں آتا ہی نہیں ہے، ان کا تو مرزا نہیں آتا تھا صاحب پکڑ دوسری میں، برانچ پہ آپ تو کو انہوں دیوبند کافر مرتاد کہہ رہے ہیں، اب یہ مرتاد دے میں لیں بات نہیں کر ہماری، سکتا۔ ان سے میری ڈیبیٹ طے کریے، دوسری یہ کہنا برانچ ہے۔ پہ آپ کو شاہ صاحب سے آپ ڈیبیٹ دیوبند کریں نا، کافر مرتاد بات کہہ رہے کرنے ہیں، کے آپ لیے کسی کو نہیں کہہ سکتے۔ شاہ صاحب اور آپ کے رحیم پاس واچ صاحب ہے۔ آپ نے نہیں ایک منٹ ہیومینٹی بھائی، اس نے صبح 9 بجے ملیشیا ٹائم کے، ہم براڈ میں تھے تو وہاں پہ بھی یہ کہا کہ وہ دیوبندی آپ کو یہ براڈ لگا کے کہہ رہے ہیں، اب یہاں پہ ملائیشیا میں 7 بج گئے ہیں، یعنی کہ اس کا مطلب ہے کہ 10 گھنٹے سے وہ براڈ ابھی تک وہ چل رہی ہے۔ دوڑ بات کے کرتے بس نہیں نا۔ بات نہیں کرنی، کوئی اصولوں کے مطابق بات نہیں کرتے قاضی۔ یار تم کہتے ہو ڈینگے تو تم یہ مارتے ہو ہم سچے ہیں، عابد صاحب حقیقی چال نہیں رہی، میں جماعتیں، کہہ رہا ہوں کہ احمدیہ روز یا کہتے حقیقی ہیں، اسلام، میں یہ حقیقی نہیں کہہ رہا کہ اسلام چال ٹھیک نہیں اچھا رہی، ہے۔ ٹائم لگا کے میں بات کہہ کریں رہا نا۔ ہوں روز کہتے رحیم ہیں، صاحب روز اس طرح تو کتابوں نہیں نہ آپ آئے اوپر اور اس طرح، ایک تو کیمرہ کھول لیں اور دوسرا ٹائم لگا کے بات کریں۔ ایک موضوع طے صاحب کر روز لیں، کہتے اس ہیں، موضوع پہ ابھی عابد سرے صاحب دس روز یہ کہتے ہیں موضوع مفتی دیوبند صاحب حاضر اہل ہے کہ حدیث سے۔ مرزا مفتی صاحب قادیانی کہتا ہے مفتی کہ صاحب عابد نبی کا صاحب کوئی استاد عابد صاحب دنیا آپ کا نے نہیں ساری ہوتا، رات جھوٹ بولا ہے، تھوڑا سا سن لیں عابد اسی صاحب۔ پر ہی بات مفتی رحیم صاحب صاحب کریں گے، ٹائم عابد لگا۔ ہاں یا نہ؟ صاحب جھوٹ نہ بولیں، روز کہتے ہیں، یار روز ہیومینٹی کرتا ہے یار، روز رحیم کہتے ہیں صاحب عابد ٹائم صاحب، انہیں مفتی گل روز صاحب کرنے کہتے نہیں ہیں۔ دینی۔ رحیم آپ کو صاحب ایک اور ٹائم بات لگا بتاؤں کر مفتی بات صاحب، عابد صاحب روز کہتے مفتی ہیں، صاحب آپ کو روز ایک اور بات بتاؤں، عابد صاحب روز مفتی کہتے صاحب ہیں، ان کا بیٹا عابد صاحب مرزا روز غلام کہتے ہیں قادیانی پہ دیوبند لعنت ڈال کے ان کی مسلمان ہو چکا ہے اسرائیل کا بیٹا، اسرائیل کا بیٹا مرزا غلام قادیانی پہ لعنت ڈال کے مسلمان ہو گیا ہے۔
रोज कहते हैं आबद साहेब, ब्राड की बात नहीं, रोज उसकी कहते वीडियो हैं। मौजूद है यूट्यूब के ऊपर। रहील चलाऊं यहाँ पे वो वीडियो चलाऊं? ना नाम क्या है उसका, अच्छा नाम क्या आबिद है? साहब, आबिद वो वीडियो मुझे भी सेंड करिएगा। आबद साहब रोज कहते हैं देवबंद, रोज कहते आबिद हैं भाई, रोज। ठीक है, ठीक है वो जी, मैं आपको वीडियो मैं आपको भेजें जी, send मेरे वीडियो। करता व्हाट्सएप के हूँ। ऊपर आपने वो मुझे सेंड करना है ताकि मैं अपने सेव कर लूं फोल्डर के अंदर। जी रहील, रहील इसकी आईडी आबद का साहब, नाम लिखिए, आबद उसका साहब कह बेटा रहे हैं, साथ लिखिएगा आबद साहब ताकि कह रहे याद हैं रहे। कि ब्राड लगी और रोज कहते हैं, आप ब्राड की बात कर रहे हैं, रोज कहते हैं वो। और गप्पा मारनियां ने अब गप्पा साहब यूट्यूब से वीडियो मैं कर ला होनी यूट्यूब से जी जी बिल्कुल यूट्यूब के ऊपर मौजूद है। के लिए रहील मैं 1 मिनट ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ। प्ले कर आबद बहुत साहब देर कसम की- खाएं, अल्लाह हलफ दें कि देवबंद आपको काफिर मुर्ताद नहीं कहते, कसम खाएं, शाबाश, चले। और पहले ये बात हलफ तो दे clear हलफ, कर लो, आपका बेटा अहले हदीस मिर्जा आपको गुलाम नहीं आप कहते, अपने देवबंद बेटे की जी जिक्र आपको नहीं कहते करें। काफिर है कि मुर्ताद, नहीं? यार कसम और खाएं, हलफ दें, आबिद भाई जरा मेनू हलफ दसो, मैं वीडियो ओपन करना। हलफ जी दें, जी हलफ दें प्लीज, वीडियो हलफ टोरो जी, दें। वीडियो। 1 मिनट। अच्छा अभी देखिए, इन्होंने एक साहिब बार भी उस हलफ, वीडियो की मुफ्ती तरदीद साहिब नहीं की। हलफ, रहील ने हलफ दें प्लीज, रहील हलफ ने दें। एक बार भी उसकी तरदीद नहीं की। देखिए जरा आप वीडियो वीडियो प्ले करें जी शाह साहब। देवबंद रोज कहते हैं, कहते ब्राड नहीं लगी हुई, आप सब कह रहे हैं। 1 मिनट, देवबंदियों को भी भेज दे वो वीडियो। वो उसकी भी बता दें कहाँ पे वो ब्राउन लगती है। कि कहते वे ब्राड नहीं लगी, ब्राड का ਤੁਹਾਨੂੰ नाम ਸਮਝਦੇ बता ਨੇ दें। रोज ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ और ब्रांड कहते का ब्राड नाम नहीं बता लगी। दे रहील साहब। ह्यूमैनिटी ह्यूमैनिटी मुफ्ती इनकी साहब रिकॉर्डिंग करें गाना और में उस बैठा ब्रांड बहुत का ज्यादा नाम हो जो रही है है ना गाना च ना, इनसे ले, गाना की इनका ना नाम छोटे ले, अफ्रीका में ब्राडों को बहुत ज्यादा करें बहते हो रही है फिलहाल। लग भाई हम मिर्जा साहब की बात, मिर्जा की बात हो रही है, वो हमारा टॉपिक हो रहा है, वो टॉपिक डाइवर्ट कर रहा है। इसका नहीं, बेटा गल उस करनी वीडियो को में नहीं है, कहता सारे है, ये बाजू हमारे आजमाए हुए हैं, ऐसा नहीं इसका बात। बेटा इसका बेटा उस वीडियो में कहता है कि मेरा बाप 1 नंबर का झूठा इंसान है। वो वीडियो मिर्जा। यार जरा मुझे लिंक दियो ताकि कोई दसो। हाँ। जी मैं देता हूँ आपको मुफ्ती साहब। 1974 में बनने मैं वाले फिर अभी एंटी कुछ- अहमदी कवानीन में जहां बहुत सारे आलिम दीन लोगों की इस प्रोग्राम में शरीक मेहमान और कॉल करने वालों की आरा, मौक़िफ़ और ख़यालात उनके अपने ज़ाती हैं और ज़रूरी नहीं कि वो हमारे चैनल और टीम के ख़यालात, आरा और मौक़िफ़ की अक्कासी करें। हम किसी दूसरे फ़र्द की आरा और मौक़िफ़ के ज़िम्मेदार नहीं।